नाजरीन, आज हम बात करेंगे खुद कलामी पे। खुद कलामी, जिसे आप सेल्फ टॉक भी कहते हैं, इंसान सबसे ज्यादा जो गुफ्तगू करता है वो खुद से करता है। उसकी बहुत सी जो गुफ्तगू है वो उसके अंदर चल रही होती है। मुख्तलिफ वाकयात पर वो तबसरा कर रहा होता है, प्लानिंग कर रहा होता है अपने मुस्तकबिल के हवाले से, फिर लोगों के हवाले से जो कुछ वो रोजमर्रा जिंदगी में देखता है उसके हवाले से वो तबसरा कर रहा होता है। तो इसे हम कहते हैं सेल्फ टॉक, खुद कलामी। वो गुफ्तगू जो इंसान के अंदर ही अंदर चल रही होती है। अब ये गुफ्तगू इंतहाई अहमियत की हमल है। ये अपने आप में दोनों पहलू रखती है। इसके आप पर बहुत मनफी असरात भी मरतब हो सकते हैं और बहुत मुस्बत असरात भी मरतब हो सकते हैं। ये कैसे पता चलेगा कि हमारी जो गुफ्तगू है अंदर की, उसके असरात मनफी हैं या मुस्बत हैं? उसके लिए जरूरी है कि आपको बिल्कुल पता हो कि मेरे अंदर कौन सा डायलॉग, कौन सी गुफ्तगू इस वक्त चल रही है। बदकिस्मती ये है, बहुत से लोगों को ये इल्म ही नहीं होता कि इस वक्त हम अंदर ही अंदर क्या गुफ्तगू कर रहे हैं। तो ये जो गुफ्तगू है, इसकी अहमियत ये है कि ये आपकी शख्सियत को बेहतर बनाने में इंतहाई अहमियत की हामिल है। अगर आपकी अंदर की गुफ्तगू ठीक नहीं है तो आपकी शख्सियत में बहुत से मनफी पहलू हो सकते हैं। अगर आपकी शख्सियत में आप मुस्बत गुफ्तगू करते हैं तो आपकी शख्सियत में बहुत से मुस्बत पहलू भी होंगे। तो इसलिए जरूरी है कि आप अपने अंदर की गुफ्तगू को जानें। आप देखें, पहली बात आप देखें कि क्या आपके अंदर ही आपका दुश्मन, आपका क्रिटिक्स कहीं छुपा हुआ तो नहीं है। मसलन किसी एक नाकामी के बाद हम अपने आप को बुज़दिल बोलना शुरू कर दें, किसी एक जगह डर जाने से हम अपने आप को बुज़दिल बोलना शुरू कर दें और बस कहें भाई तुम बुज़दिल हो, तुमसे तो कोई काम हो ही नहीं सकता है, तुम्हारी वैल्यू ही क्या है। तो इस तरह की जो गुफ्तगू है, अंदर ही अंदर आप अपने क्रिटिक्स बन जाएंगे। तो आपका माइंड उसके रिएक्शन में परेशानी जनरेट करेगा, वो परेशान होना शुरू कर देगा और फिर ये जो साइकिल चल पड़ेगा मनफी गुफ्तगू का और मनफी जज्बात का और मनफी ख्यालात का, जिसको आपके लिए उतारना बड़ा ही मुश्किल होगा। तो कोशिश करें, अगर जिंदगी में कोई मुश्किल आ जाती है, नाकाम हो जाते हैं, उस पर कम अज कम आप मनफी गुफ्तगू ना करें। बहुत से लोग कहते हैं अच्छा मेरी तो कोई अहमियत ही नहीं है, तो ऐसी कोई भी गुफ्तगू बिल्कुल ना की जाए। और फिर बाज औकात इस गुफ्तगू की ये अहमियत भी है जो आपकी खुद कलामी है, कि बाज औकात आप कभी परेशान हो, किसी दुख में हो, तो आप इसी गुफ्तगू से मदद ले सकते हैं। आप अंदर ही अंदर खुद से बात करें, अच्छा कोई मसला नहीं, ये वक्त आया है, कुछ लम्हे हैं, कुछ घंटे हैं, कुछ दिन हैं और उसके बाद ये गुजर जाएगा। ये हवा के झोंके की मानद है, ये पानी की लहरों की मानद है और ये वक्त गुजर जाएगा। तो इस तरह आप अपने खुद दोस्त बन सकते हैं इसी गुफ्तगू के जरिए। एक और ऐसा पहलू है कि जब कभी कभी किसी से हमारी लड़ाई हो जाती है, उसके बाद एक हमारे अंदर एक गुस्सा पकता है और उस गुस्से के रद्द अमल में हमारे अंदर ये गुफ्तगू चल रही होती है कि अच्छा कल वो मेरे उसे छोड़ना नहीं है, और अंदर ही अंदर हम दुश्मनाम तराजी कर रहे होते हैं, अंदर ही अंदर उस दूसरे मुखालिफ बंदे को अब्यूज कर रहे होते हैं, गालियां दे रहे होते हैं।
جو کہ دراصل آپ اس وقت شدید غصے میں چلے گئے ہوتے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا، آپ اتنے انکانشیس ہو جاتے ہیں کہ آپ کے اندر وہ گفتگو چل رہی ہے، لیکن آپ اور ہم اس سے بالکل بے خبر ہوتے ہیں۔ اور پھر بعض اوقات کوئی خیال ہمارے ذہن پہ چڑھتا ہے اور ہم اس خیال پر تبصرہ کرتے، اس کو گفتگو دیتے ہیں، اور وہ خیال مزید اسٹرانگ ہو جاتا ہے، اور ہمارے لیے بعد ازاں بڑے مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں۔ تو کوشش کر کے جو اندر کی گفتگو ہے وہ خیالات کو فراہم نہ کی جائے، خیالات کو زبان نہ دی جائے۔ ڈو ناٹ انگیج یور سیلف وتھ تھاٹس۔ یہ نہ ہو کہ آپ خیالات سے اپنے الجھ پڑے اور ان سے گفتگو شروع کر دیں، وہ جو چل کے آپ کے لیے آگے بہت ہی مسائل پیدا ہوں گے۔ اور پھر آپ کے لیے سب سے اہم بات، یہ جو آپ کی خوشیوں کی چابی ہے، یہی پازیٹیو سیلف ٹاک ہے، مثبت جو آپ کی خود کلامی ہے، یہ آپ کو انتہائی تندرست رکھ سکتی ہے، دولت مند بنا سکتی ہے۔ تو کوشش کر کے آپ روزانہ اپنے آپ کو یہ کہنے کے بجائے کہ میں بیمار ہوں، یہ کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، میں خوش ہوں، اور میں باہمت ہوں، میں انشاءاللہ مشکلات کا مقابلہ کر سکتا ہوں، میں نعمتوں سے مالا مال ہوں، میں بالکل محفوظ ہوں، میں زندگی بہت انجوائے کر رہا ہوں، اس سے لطف اندوز ہو رہا ہوں۔ تو گویا جو آپ کی مثبت گفتگو ہے، جو آپ کی پازیٹیو سیلف ٹاک ہے، وہ ایک جادو کا کردار ادا کرے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا، یہ ہم جو مسلمان ہیں، خاص طور پر ہمیں بہت سے وظائف بتائے گئے ہیں، ہمیں بہت سی تسبیحات بتائی گئی ہیں کہ ہم ان سے مدد لیا کریں۔ دراصل بنیادی مقصد یہی ہے، ان تسبیحات اور عبادات ہیں، یہ ہم میں اس منفی گفتگو کو روکتی ہیں۔ مثلا کبھی جب یہ گفتگو بہت زیادہ طاقتور ہو جائے، آپ کا مائنڈ باغی ہو جائے، خیالات بہت زیادہ طاقتور ہو جائے، تو تب آپ اس گفتگو سے مدد لے سکتے ہیں۔ تو اپنے آپ سے اس دوران آپ مثبت گفتگو کریں، اور پھر آپ ذکر اذکار سے خاص طور پر مدد لے سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو لوگ ذکر کرتے ہیں، جو لوگ درود پڑھتے ہیں، وہ زیادہ خوش رہتے ہیں، اور زیادہ ان کے اندر وہ منفی گفتگو بھی کم چلتی ہے، اور دوسروں کے بارے میں وہ تبصرہ بھی کم کرتے ہیں۔ ہمارے دین نے اسی لیے ہمیں بہت سی ایسی عبادات، تسبیحات اور وظائف بتائے ہیں جو ہمیں منفی کی مائنڈ چیٹر سے ہمیں روکتے ہیں۔ تو ہم لوگوں کے بارے میں جو فضول تبصرے کر رہے ہوتے ہیں، جو آس پاس کے حالات کے بارے میں فضول تبصرے کر رہے ہوتے ہیں، اگر اس سے بچنا ہے تو ہمیں ان وظائف کو اور ان تسبیحات کو اپنانا ہوگا، اور پھر جب کبھی ضرورت پڑے تو اس ضرورت کے حساب سے اپنے دوست بھی بنے، اپنے ہمدرد بھی بنے، اور اپنے آپ کو خود اسی سیلف ٹاک کے ذریعے، اسی خود کلامی کے ذریعے اپنے آپ کو سپورٹ بھی کرے، سہارا بھی فراہم کرے۔ آپ کے اندر جو ایک ریبل، آپ کا ایک دشمن باغی جو چھپا ہوا ہے، اسے پہچانے، دیکھیں کہ کیا آپ کے اندر کیسی گفتگو چل رہی ہے۔ آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ کیا آپ نے کبھی مشاہدہ کیا ہے کہ آپ کے اندر اس وقت یہ منفی گفتگو چل رہی ہے، اور یہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بات یاد رکھیں، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے، یہ کسی دوسرے کے ہاتھ میں اس کی چابی نہیں ہے۔ تو آپ اپنی قسمت خود بنائیں۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔